बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद जावेद राकीज़ार और आपको राकीज़ार उर्दू में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, भारत का प्राइम मिनिस्टर दिवाली की तकरीब में एक तकरीर के लिए आता है और बिल्कुल एक डिफरेंट अंदाज में टैंक पर सवार होकर और फौजी वर्दी में मलबूस होकर आता है और आके पाकिस्तान को धमकी लगाता है कि 71 की वॉर में जिस तरह हमने पाकिस्तान को मज़ा चखाया तो आज हम उससे भी ज़्यादा ताकतवर हो चुके हैं। नाज़रीन, बेसिकली भारत का जो प्राइम मिनिस्टर है मोदी, ये एक कातिल शख्स है और क्रिमिनल है और ना इसका कोई विजन है। ये एक चाय बेचता था और इस तरह लोगों को कत्ल करके और इस तरह प्राइम मिनिस्टर की सीट पर पहुंच गया। उसके बाद इससे एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता था कि ये भारत को तरक्की की राह पर लेकर जा सके और भारत बहुत जल्द तबाह होने वाला है। उसकी मईशत बिल्कुल नीचे गिर चुकी हुई है और भारत में मुसलमानों का जो तकरीबन 25 करोड़ के करीब मुसलमान हैं, उनका जीना हराम किया हुआ है, उनका कत्लेआम कर रहा है। कश्मीर में ये मासूम लोगों का कत्लेआम कर रहा है। तो ये क्रिमिनल माइंडेड शख्स, ये पाकिस्तान को, इसकी जुर्रत कैसे हुई कि इसने पाकिस्तान को धमकी लगाई। देखिए, वजह यह है कि अभी 26 अक्टूबर 2020 को अमेरिका ने भारत के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसको बेका एग्रीमेंट कहते हैं। BECA, इसका मतलब है बेसिक एक्सचेंज कोऑपरेशन एग्रीमेंट। ये एग्रीमेंट क्या है? ये एग्रीमेंट से मुराद ये है कि भारत और अमेरिका दोनों अपना डेटा, अपनी इंफॉर्मेशन ये एक्सचेंज कर सकेंगे। मिसाल के तौर पर कि भारत को ऐसी जदीद टेक्नोलॉजी देगा जिसमें वो पाकिस्तान के मिसाइल सिस्टम, पाकिस्तान के एटॉमिक जो पाकिस्तान का सिस्टम है, इसके अलावा सैटेलाइट के ज़रिए ये दोनों कंट्रीज़ एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन, अपने दुश्मनों की इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज कर सकेंगे। यानी कि दूसरे सेंस में आप समझ लीजिए कि अमेरिका भारत को जदीद टेक्नोलॉजी दे रहा है, सो कॉल्ड टेक्नोलॉजी, जो कि जदीद नहीं है। हम आपको इसके बारे में बताते हैं। एक जदीद सो कॉल्ड टेक्नोलॉजी भारत को दे रहा है जिसकी वजह से भारत जो प्राइम मिनिस्टर है, क्रिमिनल टेररिस्ट प्राइम मिनिस्टर मोदी, ये पाकिस्तान को धमकियां लगा रहा है कि अब हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी आ गई है कि हम पाकिस्तान को खुदा न खास्ता नेस्तो नबूद कर देंगे। नाज़रीन, सबसे पहले आपको बेका के बारे में बताते हैं कि ये अमेरिका ने भारत को टेक्नोलॉजी क्यों दी। देखिए, सबसे पहली बात है कि अमेरिका एक अनरिलायबल कंट्री है। अमेरिका एक मक्कार मुल्क है और उसके अलावा भारत भी एक मक्कार मुल्क है। दोनों मुल्क एक दूसरे को धोखा दे रहे हैं। अमेरिका ने ये जो ट्रंप ने एग्रीमेंट साइन किया, आप इसकी टाइमिंग देखिए, 26 अक्टूबर 2020 को और 3 नवंबर को इलेक्शन हो रहे थे अमेरिका के। हुआ ये कि एक हफ्ता पहले ट्रंप ने एग्रीमेंट साइन करने का मकसद ये है कि भारत को एक लॉलीपॉप दिया और उसका मतलब ये था कि जो अमेरिका में भारतीय लोग रहते हैं, उनका एक असर रसूख है, उधर ज़्यादा तादाद में रहते हैं ताकि उनके वोट हासिल किए जा सकें। इसके जो ओपोनेंट थे, जो अपोजिट थे ट्रंप के, जो बाइडन और कमाला हैरिस चूँकि इंडियन अमेरिकन है, ये इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखते हुए ट्रंप ने इस चीज़ को एनकैश करने की कोशिश की कि हमें इंडियंस के वोट मिल सकें। दूसरी आपको रीज़न बताते हैं, ये टेक्नोलॉजी बिल्कुल जदीद टेक्नोलॉजी नहीं है। ये बिल्कुल, इससे नाम से ये बेका बेसिक एक्सचेंज है। ये बेसिक टेक्नोलॉजी है। इससे भारत को कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो आपको बताते हैं कि अगर अमेरिका इस काबिल होता नाज़रीन, तो अमेरिका 20 साल में निहत्ते तालिबान से जूते ना खाता। तालिबान ने अमेरिका की वो दुर्गत बनाई है कि अमेरिका के जो जर्नैल थे वो इनके पांव पड़ रहे थे कि हमें, खुदा के लिए हमें इधर से जाने दो। तो आपको कहने का मकसद ये है कि अमेरिका अगर इस काबिल होता, ये टेक्नोलॉजी अगर उसकी इस काबिल होती, तो अफगानिस्तान में बैठकर पाकिस्तान के एटॉमिक सिस्टम का क्यों नहीं उसने पता लगाया, पाकिस्तान के मिसाइल सिस्टम का क्यों नहीं पता लगाया। तो जो अब भारत डींगे मार रहा है, मोदी उसकी शय पर इतना गरूर में आ रहा है कि पाकिस्तान को सबक सिखा देंगे, तो मोदी को ये चीज़ अपने जहन में रखनी चाहिए और तमाम भारतीयों को अपने चीज़ जहन में रखनी चाहिए कि ये आपको बेवकूफ़ बना रहे हैं। अमेरिका भी बेवकूफ़ बना रहा है और मोदी भी बेवकूफ़ बना रहा है। ऐसी टेक्नोलॉजी अगर अमेरिका इस काबिल होता तो कब का पाकिस्तान पे खुदा न खास्ता हमला कर चुका होता। इसकी एक छोटी सी मिसाल आपको देते हैं। भारत ने $90 बिलियन से कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन अपनी टेक्नोलॉजी लगाई वाघा बॉर्डर से 70 किलोमीटर के फासले पर, और भारत ने पूरी दुनिया में शोर मचा दिया कि अब हम पाकिस्तान को तबाह बर्बाद कर देंगे, नाउज़ बिल्लाह।
کیا ہوا، پاکستان نے نصر میزائل ایجاد کیا اور اس کی جو کولڈ اسٹار ڈاکٹرین جو $90 بلین اس پہ اس نے پانی پھیر دیا۔ بھارت کا ڈیفنس بجٹ $60 بلین ہے، تو اس نے $90 بلین اس پہ خرچ کر کے وہ سب کچھ ضائع کر دیا۔ تو میں بھارتیوں کو مشورہ دوں گا کہ اپنے پرائم منسٹر کو، کرمنل اور ٹیررسٹ پرائم منسٹر کو آپ مشورہ دیں کہ $90 بلین اپنی ٹوائلٹس پہ خرچ کریں۔ کہ آپ کے 70% لوگ ابھی بھی کھیتوں میں جاتے ہیں، ان کے پاس ٹوائلٹس نہیں ہیں۔ ناظرین، بھارت کو اپنی فوج پر بھی بہت غرور ہے۔ بھارت کہتا ہے کہ ہماری فوج بہت ویل ٹرینڈ ہے، حالانکہ یہ بالکل غلط ہے۔ بھارتی فوج میں جو خودکشی کا ریٹ ہے، سوسائڈ ریٹ، وہ بہت ہائی ہو چکا ہے۔ بھارت کے جو لوگ ہیں وہ اب فوج میں آنا پسند نہیں کرتے۔ کیا ہوتا ہے کہ بھارتی جو فوجی بارڈرز پر ہوتے ہیں ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا۔ آپ یقین کیجئے، پاکستانی فوجی ان کو ایک انسانیت کے ناطے ان کو اپنا کھانا شیئر کرتے ہیں۔ تو نظر آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بھارتی فوج یہ کیپیبل نہیں ہے پاکستانی فوج سے لڑنے کے لیے۔ یہ ہمیشہ پاکستان سے لڑتے ہیں۔ 65 کی وار میں آپ دیکھیے، کنونشنل وار ہوئی اور پاکستان نے بھارت کو مزہ چکھا دیا۔ 71 کی وار میں ان کو پتا تھا کہ ہم پاکستان سے نہیں لڑ سکتے، حالانکہ بھارت پاکستان سے کئی گنا زیادہ ہے، اس کا ڈیفنس بجٹ بہت زیادہ ہے، اور اس کی سپورٹ میں امریکہ، اسرائیل، فرانس، برطانیہ، یہ تمام ممالک ہیں۔ تو اس نے 71 کی وار میں مکتی بہانی کے ذریعے ایک تنظیم بنائی جس نے دہشت گردی شروع کی پاکستان میں اور پاکستان کے لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا۔ اس کے بعد جا کے یہ جنگ جیتنے کے قابل ہوا۔ اس کے علاوہ بھارت کو جو شے مل رہی ہے وہ شے یہ مل رہی ہے کہ ان کے پاس رافیل طیارے آ چکے ہیں، ان کے پاس S-400 آ چکے ہیں، اس کے علاوہ ان کے پاس یہ بھی بیکا ایگریمنٹ ہو چکا ہے۔ تو مودی اسی شے پر یہ اچھل رہا ہے کہ ہم پاکستان کو مزہ چکھا دیں گے، لیکن بھارت کے فوج کا حال یہ ہے، بھارتی فوج پاکستان کے ساتھ لڑنا نہیں چاہتی۔ بھارتی فوج کی اصلیت یہ ہے کہ بھارتی فوج ایٹ اے ٹائم 3 فرنٹ پر نہیں کھیل سکتی، 3 فرنٹ پر وہ لڑ نہیں سکتی۔ مثال کے طور پہ چائنا کے ساتھ بھی جنگ چل رہی ہے، اس کے علاوہ پاکستان کا محاذ ہے، تیسرا محاذ جو ہے وہ کشمیر کا ہے۔ تو بھارتی فوج پوری طرح پس چکی ہے، ان کے موریل ڈاؤن ہو چکے ہیں۔ بھارتی فوجی فوج کو چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں، چھٹیوں پر جا رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مودی نے یہ بڑھت تو لگا دی، لیکن اب اس کو کور کرنا ان کے لیے بہت مشکل ہو چکا ہے۔ تو اس کے علاوہ پاکستان کی DG ISPR اور فارن منسٹر نے بھارت کو یہ جو ثبوت دکھائے ہیں بھارت کے، پوری دنیا کو، کہ کس طرح یہ لوگ دہشت گردی کر رہے ہیں۔ تو ہم اپنی گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کریں گے کہ بھارت کو گریبان سے پکڑ کر اس کو FATF میں لے کر جائیں۔ ان کے 14 سے زیادہ بینکوں میں منی لانڈرنگ کا انکشاف ہوا ہے کہ وہ انوالو ہیں، یعنی کہ دہشت گردی کر رہے ہیں۔ دہشت گردی کے ذریعے منی لانڈرنگ، جو پیسہ یوز ہو رہا ہے وہ دہشت گردی میں استعمال ہو رہا ہے۔ ان کو FATF میں لے کر جائے پاکستان، ان کو گریبان سے پکڑ کر UN کی سیکیورٹی کونسل میں لے کر جائے، کہ جس طرح یہ پاکستان میں اندر دہشت گردی کروا رہا ہے، دھماکے کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ کشمیریوں کے معصوم لوگوں کو شہید کر رہا ہے۔ تو پاکستان کو چاہیے کہ بھارت کو گریبان سے پکڑ کر FATF میں اور UN کی سیکیورٹی کونسل میں پوری دنیا کے سامنے ان کو ننگا کرے، ان کو بے نقاب کرے۔ آپ کو یاد ہوگا ناظرین، 1962 کی وار میں کیا ہوا تھا، جب انڈیا اور چائنا کی جنگ ہوئی۔ چائنا کی فوج نے بھارت کی فوج کی وہ درگت بنائی کہ اپنے جوتے چھوڑ کر بھاگے۔ اس کے بعد کیا ہوا، چائنا نے ان کے جوتوں کے پہاڑ بنا کر میڈیا، پوری دنیا کے میڈیا میں دکھایا، اور پوری دنیا بھارتی فوج پر ہنس رہی تھی۔ تو آپ کو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مودی بھارت کو تباہ کرنے کے لیے تلا ہوا ہے، اس لیے وہ اس طرح کے بیانات دے رہا ہے۔ وہ اپنی دہشت گردی، اصل چہرہ وہ اپنا دکھا رہا ہے پوری دنیا کو، کہ ہم دہشت گرد لوگ ہیں، اور پوری دنیا کو بھی، اس ریجن کو بھی ہم دہشت گردی کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ آخر پر ہم آپ کو بتائیں گے کہ چائنا کے گلوبل ٹائمز نے ایک انکشاف کیا ہے جس میں اس نے بتایا ہے کہ بھارت نے یہ جو بیکا ایگریمنٹ کیا ہے امریکہ کے ساتھ، بھارت نے اپنی تاریخی غلطی کر دی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بھارت نے اپنی تمام کمزوریاں امریکہ کے ہاتھ میں دے دی ہیں۔ امریکہ کو بھارت کے تمام کمزوریوں کو پتہ چل چکا ہے، اس کے تمام سسٹمز کا پتہ چل چکا ہے۔ تو اب کیا ہے کہ امریکہ چونکہ بڑا انریلائبل کنٹری ہے، اس کی کل کو چائنا کے ساتھ دوستی ہو سکتی ہے، اس کی کل پاکستان کے ساتھ دوستی ہو سکتی ہے۔ یہ جنگ مفاد کی جنگ ہے۔ بھارت نے اپنے ہاتھ کاٹ کر امریکہ کے حوالے کر دی ہیں، جو کہ کل یہ ساری انفارمیشن، ڈیٹا کسی دوسرے ملک کے ساتھ بھی ایکسچینج ہو سکتا ہے۔ اپنا فیڈ بیک کمنٹس میں لازمی دیجیے گا، اور اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔